बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद कहते हैं आपको अपने यूट्यूब चैनल द विजिबल फैक्ट में। नाज़रीन, मैं आपसे अपनी पिछली चंद वीडियोस को अगर आप पीछे जाके देखें, उनको सुने, तो मैं बारहा आपसे ये बात कर चुका हूँ, ये ख़बर भी दे चुका हूँ आपको कि ये हुकूमत जाने वाली है, ये हुकूमत जाने वाली है। और इस हुकूमत के अंदर जो है वो काफ़ी ज़्यादा फूट पड़ गई है। अब हुकूमत के अंदर वो चीज़ें नज़र आ रही हैं जो एक जाती हुई हुकूमत के अंदर होती हैं, क्योंकि इस हुकूमत ने अपने 3 साल पूरे कर लिए हैं। ये और पाकिस्तान की तारीख के अंदर कोई हुकूमत 3 साल पूरे कर ले तो उसके बाद यकीनी तौर पर उसका जाना तय होता है। ये पाकिस्तान की हिस्ट्री है, अगर आप उठा के देख लें तो कोई भी प्राइम मिनिस्टर अभी तक कोई भी वज़ीर आज़म अपनी 5 साल की मुद्दत को पूरा नहीं कर सका है। चाहे वो वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ हों, बेनज़ीर भुट्टो हों, यूसुफ रज़ा गिलानी हों, या राजा परवेज़ अशरफ हों, शहबाज शरीफ हों, इमरान खान हों, कोई भी हो, 5 साल की मुद्दत कोई पूरी नहीं कर सका। ये इस हुकूमत का ये मतलब जो लोग पीछे बैठे हुए हैं हमारे, जो स्क्रिप्ट लिखते हैं, उनका एक वे ऑफ यूँ कह लें कि पॉलिटिक्स है। जी हाँ, उनका भी वे ऑफ पॉलिटिक्स है, वो सियासत करते हैं माज़रत के साथ। अब इस सारी चीज़ को जो है वो एक और रंग दिया जा रहा है। ख़बर सबसे पहले मैं आपके साथ शेयर कर दूँ। ख़बर ये है कि सदर आसिफ अली ज़रदारी को हटाया जा रहा है सदारत के ओहदे से। ये खबर दी है एजाज सैयद ने, वही सहाफ़ी जिन्होंने मलिक रियाज और आर्मी चीफ के ख़त के हवाले से जो है वो खबर दी कुछ दिन पहले। एक नामवर सहाफ़ी हैं, एक क्रेडिबल सहाफ़ी हैं, इनका शुमार जो है वो इस्लामाबाद के कुछ ऐसे तहकीकाती इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट में होता है जिनकी खबर जो है वो ऑथेंटिक होती है और किसी सबूत के बगैर जो है वो ये बात नहीं करते, क्योंकि इनकी क्रेडिबिलिटी जो है वो स्टेक के ऊपर होती है। तो उन्होंने ये बात की है। बात उन्होंने क्या की है मुकम्मल आपको बताता हूँ, किस तरह हटाया जाएगा या क्या सारी सिचुएशन बनेगी। बात उन्होंने ये की है कि जनाब जो ताकतवर हलके हैं, सदर आसिफ अली ज़रदारी को ज़रा भी पसंद नहीं करते। सदर आसिफ अली ज़रदारी उनकी नज़रों में यूँ कह लें कि रिरकता हुआ जो है वो रोड़ा है, या यूँ कह लें कि उनकी आंखों में खटकते हैं। अब आसिफ अली ज़रदारी जो है वो इस हुकूमत के मेन पिलर्स में से एक हैं। ज़ाहिर सी बात है कि आसिफ अली ज़रदारी की पार्टी के बगैर जो है वो ये हुकूमत ही नहीं बन सकती थी और आगे भी नहीं बन सकेगी। तो होने क्या जा रहा है, सारी सिचुएशन क्या क्रिएट होगी। असल में ये चीज़ें अफवाहें फैलाने का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ यही है जो मैंने आपको पहले बताया था कि जब एक चीज़ गिर रही होती है या एक चीज़ जो है वो संभाली नहीं जा रही होती, तो इल्ज़ाम जो है वो किसी और पे डाल दो। एक सिंपल सी एग्ज़ाम्पल जो है वो मैं आपको देना चाहूँगा। पंजाब के देहातों में, पंजाब के गाँव में जो है वो अक्सर औक़ात हम लोगों ने देखा होगा कि शादी ब्याह पे जो है वो जो बावर्ची होता था उसे मतलब नाई कहा जाता था। वो देगें वगैरह पकाता था और खाना वगैरह जो है वो बारातियों का और शादी के तमाम मेहमानों का पकाता था। तो अब तो ये सारा सिस्टम मैरिज हॉल्स में तब्दील हो चुका है, लेकिन मैं एक रिवायती शादी की बात कर रहा हूँ पंजाब के देहात की। उसमें ये सारा सीन होता था। अब जब वो एक जगह पे एक शादी थी तो जो बावर्ची था वो देग पका रहा था तो उससे चावल ख़राब हो गए, यानी चावल ढीले हो गए या कच्चे रह गए। आई डोंट नो कि क्या इशू हुआ, लेकिन चावल ख़राब हो गए। अब उसने बचने के लिए, ज़ाहिर बात है, शादी ब्याह पर बारातियों का आना, उनको उनकी मेहमान नवाजी करना, ये हर एक के लिए एक एजाज़ की बात होती है और इज़्ज़त स्टेक पे होती है। तो उसने अब ख़ुद को बचाने के लिए जो है ना वो बुलाया, जिनकी शादी थी उनको बुला के कहता है कि मेरी सुनो गल, अगर बारातियों ने ढोल बजाए या उन्होंने आतिशबाजी की या उन्होंने भंगड़े डाले, खुशी की, तो चावल ख़राब हो जाएंगे, मुझे नहीं कहिएगा। लॉजिक आप चेक करें कि अगर बारातियों ने आके ढोल बजाए, भंगड़े डाले या आतिशबाजी की तो चावल ख़राब हो जाएंगे, मुझे मत कहिएगा। ऐसा पॉसिबल ही नहीं हो सकता कि कोई बारात जो है वो बैंड बाजे के बगैर या खुशी के बगैर जो है वो आए और एंटर हो जहाँ पर भी शादी का सेटअप होता है।
وہی بات ہوئی, انہوں نے آ کے ڈھول بجائے, بھنگڑے ڈالے, آتش بازی کی, ہر چیز انہوں نے خوشی کی. باورچی صاحب نے ادھر سے اعلان کر دیا لا آف ہے. میں نے آپ کو کہا تھا نا کہ اگر انہوں نے ڈھول بجائے اور بینڈ باجے بجائے یا بھنگڑے ڈالے تو یہ خراب ہو جائیں گے, چاول خراب ہو گئے. وہی بات جو ہے وہ اب حکومت کر رہی ہے. حکومت نہیں کر رہی, لیکن حکومت کو سہولت دینے والے جو لوگ ہیں, چاہے وہ صحافی ہوں یا کوئی اور لوگ, کوئی اور افراد ہوں, وہ اس طرح کی خبریں پھیلا کے کر رہے ہیں. ایک انویسٹیگیٹو جرنلسٹ کے پاس اس طرح کی خبر آنا یقینی طور پر اسی بات کی نشانی ہے کہ اس کو یہ خبر کہیں نہ کہیں سے موصول ہوئی ہوگی, یا اس کو کسی ادارے سے موصول ہوئی ہے, یا اس کو کسی پرسن سے موصول ہوئی ہے, کسی سے تو ہوئی ہے. تو جس نے بھی اس کو یہ خبر دی ہے اس کا مقصد صرف اور صرف یہ بات پھیلانا تھا کہ پاجی بھنگڑا نہ پائیو, ڈھول نہ بجائیو, نہیں تو چاول خراب ہو جانے جے. یعنی یہ حکومت جا رہی ہے, اس حکومت کا خاتمہ ہو رہا ہے. آصف علی زرداری صاحب جو ہیں وہ جا رہے ہیں, اور یہ نہ کہیے گا کہ یہ حکومت جانے میں جو ہے وہ عمران خان کا ہاتھ ہے. یہ حکومت بلکہ ایویں جا رہی ہے, بس ہم نے آصف علی زرداری کو اتارا تھا تو حکومت جا رہی ہے. بھائی یہ اشارے ہیں, ان اشاروں کو سمجھیں. آپ کو کیا لگتا ہے کہ اگر آصف علی زرداری کو صدارت سے ہٹا دیا جائے تو یہ حکومت قائم رہے گی؟ ایسا پاسبل ہی نہیں ہے. آصف علی زرداری کی پارٹی کی جو سیٹس ہیں ان کے بغیر اسمبلی میں آپ اکثریت کس طرح حاصل کریں گے؟ چلے مان لیتے ہیں کہ آپ کو جو ریزرو سیٹس ہیں وہ مل رہی ہیں, ریزرو سیٹس کو ملا کے بھی آپ کے پاس پرائم منسٹر کی سیٹ کے لیے جو نمبر چاہیے وہ حاصل نہیں ہو رہے, وہ کہاں سے لیں گے؟ تو یہ صرف اور صرف افواہیں ہیں. یا ایک اور چیز ہو سکتی ہے, ایک اور چیز یہ ہو سکتی ہے کہ آصف علی زرداری ممکنہ طور پر اس حکومت کی جو مدت بڑھانے والا بل ہے اس کے اوپر ایگری نہیں ہو رہے. ہم نے آپ کو کچھ دن پہلے خبر دی تھی, اور یہ خبر ابھی بھی اسلام آباد کی فضاؤں میں موجود ہے کہ یہ حکومت امینڈمنٹ کے ذریعے, قانون سازی کے ذریعے اپنی مدت کو, پارلیمنٹ کی مدت کو بڑھانے جا رہی ہے. تو آصف علی زرداری صاحب کے سگنیچر سائنس کے بغیر جو ہے, یا آصف علی زرداری کی پارٹی کے ووٹ کے بغیر یہ پارلیمنٹ اپنی مدت نہیں بڑھا سکتی. تو پاسبل ہے کہ آصف علی زرداری اور ان کی پارٹی جو ہے وہ اس بات پہ ایگری نہیں کر رہے کہ یہ اس پارلیمنٹ کی مدت کو بڑھایا جائے, جس کی وجہ سے آصف علی زرداری کے اوپر دباؤ ڈالا جا رہا ہے, یا یہ بات کہہ کے ان کو پریشان, یا یہ کہہ لیں کہ ان کو بری خبر سنائی جا رہی ہے ان کے لیے کہ جی اگر آپ نے ہماری بات نہ مانی, اگر آپ نے پارلیمنٹ کی مدت میں اضافہ کرنے والی ہماری تجویز نہ مانی یا اس کو منظور کروانے میں ہماری مدد نہ کی, تو ہم آپ کو آپ کی کرسی سے ہٹا دیں گے. لیکن ان لوگوں کو یقین مانے کہ جو لوگ ان کے سپورٹرز ہیں, یا ظاہری سی بات ہے ہر انسان کی اپنی چوائس ہے, ہر انسان اپنی سوچ کے مطابق کام کرتا ہے, لیکن مجھے سمجھ نہیں آتی کہ یہ کامن چیز ہے یا کامن سینس کی چیز ہے. تمام لوگ کل سے جو ہے وہ یہ بات پھیلا رہے ہیں آصف علی زرداری جا رہے ہیں, آصف علی زرداری جا رہے ہیں, آصف علی زرداری جا رہے ہیں. او بھائی بات یہ ہے کہ آصف علی زرداری کی پارٹی, پیپلز پارٹی کے بغیر اس حکومت کے پاس پرائم منسٹر بننے کے لیے نمبرز ہی پورے نہیں ہوتے. وہ نمبرز آپ نے کہاں سے لینے ہیں یہ تو بتائیں. تو یہ صرف شوشے ہیں جو چھوڑے جا رہے ہیں تاکہ عوام کو بہت زیادہ ویلا سمجھا جا رہا ہے, عوام کو فارغ سمجھا جا رہا ہے. اسی وجہ سے یہ شوشے چھوڑے جاتے ہیں تاکہ عوام جو ہے وہ پنجابی میں کیا کہتے ہیں دھیانے لگی رہے, تو عوام جو ہے وہ اس کا دھیان بٹا رہے. تو جناب یہ تھی آج کی ویڈیو. آپ کو ویڈیو کس طرح کی لگی ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب کیجیے گا, لائک کیجیے گا, دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا. آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.